औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खुरैल आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो रिस्क की तंगी दूर करने के वजीफ़े के हवाले से है। आज आपको एक ख़ास वजीफ़ा इस वीडियो में शेयर करेंगे जो रिस्क की तंगी को दूर करने के लिए बहुत ही मौसर और बहुत ही पावरफुल है। आजकल मुआशी मामलात और महंगाई के मामलात की वजह से हर शख्स ही माली तौर पे मुश्किलात का शिकार है और माली परेशानी और तंगदस्ती का शिकार है। और इस तंगी को ख़त्म करने के लिए, इस तंगदस्ती को ख़त्म करने के लिए और रिस्क रोज़ी की जो तंगी है उसको ख़त्म करने के लिए ये एक बहुत ही ताकतवर और एक बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा है। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहें। और हमारी सब्सक्रिप्शन कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने बेहतर कमेंट्स दीजिए। और अगर किसी किस्म की कंसल्टेंसी चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो दिए हुए नंबर्स हैं उन पे आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी किस्म का कोई ज़ायचा इस्तिखारा से अपने कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं। आप एक सवाल का जवाब आप हमारे से फ्री हासिल कर सकते हैं। अगर आप अपना लकी स्टोन जानना चाहते हैं तो लकी स्टोन भी जान सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कोई लो बनवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे अतारत, लोहे मरीक, लोहे शम्स, लोहे ज़ोरा, लोहे कमर, लोहे ज़ोहल, 7 सितारों की लो, 12 बुर्जों की लो, लोहे हमजाद, लोहे सफ़र, लोहे बंधन, लोहे तस्खीर बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं वीडियो के। तो रिस्क की तंगी जो है ये एक ऐसी परेशानी है कि जब एक दफ़ा इंसान के साथ पैदा हो जाए तो इंसान को बड़े मसाइल का सामना होता है। इंसान जितने उसके अखराजात होते हैं उसकी निस्बत जब आमदन थोड़ी होती है या बहुत महदूद होती है और बाज़ का आप कारोबार कर रहे हैं, कारोबार में सेल डाउन हो गई है, अगर आपके अखराजात जो हैं वो जो है जिस सेल के साथ उसमें प्रॉफिट हासिल होता है उसके बजाय बहुत कम सेल हो गई है तो ऑटोमेटिकली तंगी पैदा होगी। इसी तरीके से आप जॉब में हैं तो जॉब में महदूद तनख्वाह है, थोड़ी तनख्वाह है और प्रमोशन नहीं हो रही और अखराजात बढ़ते जा रहे हैं तो उसमें तंगी पैदा होना एक लाजमी अमर पैदा हो जाता है। इसी तरीके से आप कोई प्रोफेशन से अटैच हैं, आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, प्रोफेसर हैं या आपने कोई ज़ाती तौर पे कोई सर्विसेज का प्रोफेशन से तल्लुक़ रखते हैं तो अगर आपको माली तौर पे जो है वो मुश्किलात का सामना है, आपके कस्टमर्स नहीं आ रहे, आपके क्लाइंट्स नहीं आ रहे, आपको जिस जगह पे आप रोज़गार जो भी रोज़गार आपका है उसमें आपको ग्रोथ नहीं मिल रही, उसमें तरक्की नहीं हासिल हो रही, नशोनुमा नहीं मिल रही तो आपके लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं, मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। तो इस तंगी को दूर करने के लिए एक बहुत ही मौसर वजीफ़ा है। किसी किस्म की भी तंगी हो तो रूहानी अमूर के हवाले से यही चीज़ देखी गई है कि इस्तिग़फ़ार की तस्बीह जो है वो हर तरह की तंगी को दूर करने के लिए बहुत मौसर है। किसी को रोज़गार की तंगी हो, किसी की शादी के मसाइल की तंगी उसको चल रही है, किसी को सफ़र के मामलात में तंगी चल रही है, किसी को मुकदमात के मामलात में तंगी चल रही है, किसी को वरासती को तनाज़ात पैदा हुए हैं, कुछ ज़मीन जायदाद के मामलात में तंगी चल रही है, आपको कुछ ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अमूर में लोगों के साथ तल्लुक़ात में जो है तंगी आ रही है। तो तंगी का अंसर जिस जगह पे भी आएगा तो इस्तिग़फ़ार की तस्बीह अगर आप पढ़ेंगे तो आपकी अल्लाह के फजल करम से वो तंगी जो है वो कुशादगी में बदल जाएगी और आपको जो है वुसअत हासिल होगी और बेहतरी हासिल होगी। क्योंकि ये जो इस्तिग़फ़ार की तस्बीह है ये 1000 बंदिशों, 1000 नहूसतों और 1000 किस्म की तंगी का जो है वो हाल है। इस तरीके से या गनियों का फ़िर्द है, ये गनी करने वाला अल्लाह ताला की ज़ात है। और इंसान अगर गनी हो जाए, दौलतमंद हो जाए, खुशहाल हो जाए, तरक्की याफ्ता तरक्की में आ जाए, दौलतमंद हो जाए और न सिर्फ़ गनी फ़र्द ऐसा होता है कि न सिर्फ वो अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात को पूरा करता है बल्कि लोगों के लिए भी जो है वो नफ़ा का बाइस होता है, लोगों को भी उनकी भी मदद अमदाद करता है, लोगों का ख्याल रखता है, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखता है। तो अगर आप गनी बनना चाहते हैं और अपने तंगी को दूर करना चाहते हैं रोज़गार की, तो इन दोनों अस्माउल हुस्ना का विर्द करें।
تو جو آپ کے اوپر سے نحوست اور جو ہے بندش ختم ہونا شروع ہوگی، کیونکہ جب یا غفور کی تسبیح یا معافی کی تسبیح ہے، اس کے پڑھنے سے جو ہے انسان کے اوپر سے ہزار قسم کی نحوستیں جو اس کے روزگار کو، اس کے کام کو، اس کی دعاؤں کو، اس کے مسائل بنا کے پہ کھڑی ہوتی ہیں راستے میں، تو وہ ختم ہو جاتی ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے راستہ کھل جاتا ہے۔ تو یہ دونوں اللہ کے نام، یا غفور یا غنی ہوں، دن میں کسی بھی وقت جو ہے یا 500 بار آپ پڑھ لیں، اب اللہ کا 7 دفعہ درود شریف کے ساتھ وہ دعا فرمائیں۔ اگر آپ بکثرت پڑھنا چاہتے ہیں تو دن میں ہر وقت جو ہے وہ آپ جب بھی آپ کو پاس وقت ہو، یا غفور یا غنی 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 ہو کا ورد کرتے رہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی تنگ دستی اور تنگی جو ہے روزگار کی اور رزق کی وہ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ ایک لو تیار کرتے ہیں ہم، یہ جمعرات یا جمعے کو یا اتوار کے روز تیار ہوتی ہے۔ اتوار کو مشتری کے ساتھ میں، اور اس کے علاوہ جمعرات کو بھی مشتری کے ساتھ میں، اور جمعے کو بھی مشتری کے ساتھ میں تیار ہوتی ہے۔ نقش مربع اس میں تیار ہوتا ہے، اور میٹل کے اوپر جو یہ عمل ہے یہ سارا کا سارا تیار کیا جاتا ہے۔ گولڈن میٹل کے اوپر یہ لو جو ہے وہ تیار کی جاتی ہے۔ اس میں جو چال کے مطابق 16 خانہ کا نقش جو ہے پور کیا جاتا ہے۔ یہ 2 نقش جو ہیں اس میں پور کیے گئے ہیں، 16 خانے کا نقش اس طرف ہے، 16 خانے کا نقش جو ہے وہ اس طرف ہے۔ اس کے شروع میں آپ نے اس سے متعلقہ موکل صرفائل اور 786 اور یغنم اللہ من فضلہ یہ لکھنا ہے، اے اللہ مجھے اپنے فضل سے غنی کر دے، یا غفور یا غفار یا غنی یا مغنی، یا یہاں آپ لکھیں گے۔ اور یہ 16 خانے کا نقش اس کے مطابق جو کسر کے مطابق آپ نے اس کو کندہ کرنا ہے، اور اس کو بھی کندہ کرنا ہے، اور اس میٹل پہ تیار کرنا ہے۔ جیسے یہ میٹل ہے، اس میٹل کے اوپر آپ اس دھاتی میٹل پہ، یعنی اسی طریقے سے جیسے یہ دھات کی میٹل ہے، اس کے اوپر آپ اس کو کندہ کریں اور اس کے اوپر لکھائی کریں، اور یہ لکھائی کر کے آپ جب اس کو کرتے ہیں، اس کو گولڈن میٹل پہ جب کرتے ہیں تو اس کے اثرات بڑھ جاتے ہیں، طاقت بڑھ جاتی ہے اس کی۔ آپ اس کو اپنی الماری میں، اپنے گھر میں، اپنی دکان میں، اپنے دفتر میں یہ لوہے مشتری کشادگی رکھیں، اور اس سے آپ کی رزق اور روزگی اور کاروبار کی جو تنگی ہے وہ ختم ہوگی، اور کشادگی رزق حاصل ہوگا، کشادگی کاروبار، جو کوئی بھی چیز آپ کی رکی ہوئی ہے اس میں کشادگی آ جائے گی، بندش ختم ہو جائے گی، آپ کے لیے رستے کھل جائیں گے۔ آپ جاب میں ہیں، کاروبار میں، سفر میں ہیں، کہیں بھی ہیں، آپ کے لیے حالات جو ہے مؤثر اور بہترین ہو جائیں گے، اور آپ ہر کام میں جو ہے بہتری اور آسانی جو ہے وہ آپ کو حاصل ہوگی۔ لوگ کی جو ہے دوسری جانب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسری جانب جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسری جانب بھی جو ہے وہ اس سے متعلقہ جو مشتری سے متعلقہ طلسمات ہیں، جس طریقے سے یہ عمل کیا ہے اسی طریقے سے دوسری سائڈ پہ آپ عمل تیار کر دیں گے۔ تو یہاں یہ گول دائرے میں طلسمات ہیں اور مقالات ہیں اس میں متعلقہ، یا جبرائیل یا ہرکائل یا کنکائل یا ودائل یا امائل اور یا مہرائل، اور اس سے متعلقہ پھر یا میکائل یا سرفائل، اور متعلقہ اسماء الحسنی یا غفور یا غفار یا غنی یا مغنی یا وہاب یا رزاق یا وہاب، اور اس کے بعد جو ہے السید الشمحورس، یہ آپ نے یہ جو متعلقہ اس سے متعلقہ جو اسماء الحسنی اور متعلقہ جو اس میں عمل ہے وہ آپ نے کندہ کرنا ہے، متعلقہ اسماء الحسنی اس میں لکھنے ہیں، اور وہ آپ کا یہ عمل جو ہے مکمل ہو جائے گا۔ اس کو گول دائرے کے اندر کریں گے، کندہ کریں گے، اور 7 طلسمات جو ہیں اس میں شامل کر دیں گے۔ تو انشاءاللہ یہ جو عمل ہے یہ کیسا زبردست عمل ہے، یہ لوہے مشتری کشادگی کے، ہر کام میں کشادگی کے لیے آپ کو کہیں بھی اپنی زندگی میں تنگی کا سامنا ہے، چاہے وہ جاب ہے، چاہے وہ کاروبار ہے، چاہے وہ سفر ہے، چاہے وہ تعلیم ہے، چاہے وہ شادی کا معاملات ہیں، کسی بھی کام میں آپ کو مشکلات کا سامنا ہے، تو اس کے حل کے لیے یہ ایک بہترین اور بہت ہی مؤثر جو ہے یہ روحانی حل ہے۔ اس میں ایک آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کسی قسم کی کنسلٹنسی چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوہے مشتری کشادگی بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبرز پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے نمبر سکرین پہ دیے گئے ہیں۔ کسی بھی قسم کے جو ہے وہ ذات استخارہ کے لیے، لکی سٹون کے لیے، یا لو بنوانے کے لیے ہمارے رابطہ نمبر، واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہیں۔ آپ کوشش کریں ہمارے واٹس ایپ نمبرز پہ جو ہے وہ رابطہ کریں، اور دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے، کامیابی ترقی عطا فرمائے، ہر قسم کے شر شیطان سے حفاظت فرمائے، دین و دنیا کی تمام
ترقیاں، کامیابیاں، خوشحالیاں عطا فرمائے، مرادیں حاجات پوری فرمائے، مسائل مشکلات حل فرمائے، آمین ثم آمین۔